बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरबों खरबों दरूद सलाम खातिमुन नबिय्यीन सैयदना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनके आल पर। अल्लाह ताला मग़फ़िरत फ़रमाए मेरी, आपकी और हमारे वालिदैन की और तमाम उम्मत मुसलमानों की। वर्ल्ड कवर के नाज़रीन, मेरा नाम है असल मलिक। आप सबको मेरी तरफ़ से अस्सलाम वालेकुम। अपने आज के टॉपिक पर बात करने से पहले हम अपने नाज़रीन से गुजारिश करते हैं कि अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम दुनिया के तमाम इंसानों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। इस वीडियो को आखिर तक देखें, इसको लाइक करें, कमेंट में अपने ख़यालात का इज़हार करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वर्ल्ड कवर के नाज़रीन, अल्लाह ताला के खलील पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने लख्त जिगर और ज़ौजा मुक़द्दस हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को मक्का मुकरमा में छोड़ गए। तो इसके बाद उनकी खबरगिरी के लिए मुतअद्दिद बार मक्का मुकरमा में तशरीफ़ लाए। पहली मरतबा आप मक्का की सरज़मीन पर उस वक्त आए जब हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत इस्माइल रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को वादी में ठहराया था, जिस वक्त यहाँ कोई आबादी नहीं थी और दूर दूर तक कुछ नज़र नहीं आ रहा था। बैतुल्लाह की भी कोई इमारत कायम नहीं थी, बल्कि बैतुल्लाह शरीफ की जगह एक सुर्ख टेला था और जिस मकाम पर जमजम का कुआं है उसके करीब एक दरख्त था, जिसके नीचे एक छोटी सी झोंपड़ी डालकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बीवी हज़रत हाजरा और लख्त जिगर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को ठहराया था। इसके बाद जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूसरी मरतबा मक्का तशरीफ़ लाए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का वाक़या पेश आया। तीसरी बार जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मक्का तशरीफ़ लाए तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की शादी हो चुकी थी और हज़रत हाजरा का इंतकाल हो चुका था और हज़रत इस्माइल घर पर मौजूद न थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर वापस फ़लस्तीन चले गए। चौथी बार जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का गुज़र हुआ तो उस वक्त भी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम मौजूद नहीं थे। यहाँ तक कि जब पाँचवीं बार हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मक्का तशरीफ़ लाए तो अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर बैतुल्लाह शरीफ की तामीर की। आपका ये आखिरी सफ़र तारीख़ साज़ सफ़र कहलाया, क्योंकि इस आखिरी सफ़र में खाना काबा की तामीर हुई थी। उस वक्त हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र 20 साल थी। नाज़रीन, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने इस आखिरी सफ़र में मक्का मुकरमा पहुँचे तो देखा जमजम के दरख्त के नीचे आपके साहबजादे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम बैठे तीर बना रहे हैं। एक तवील ज़माने के बाद वालिद मोहतरम का दीदार हुआ था। नहायत ही जज्बाती अंदाज में बाप बेटे एक दूसरे के गले मिले। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने इंतहाई ताज़ीम व तकरीम से अपने वालिद मोहतरम का इस्तकबाल किया। यहाँ तक कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मेरे बेटे, अल्लाह पाक ने मुझे हुक्म दिया कि मैं इस घर की तामीर करूं। तो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ज़रूर कीजिए, खिदमत के लिए मैं हाजिर हूँ। चुनांचे एक रिवायत के मुताबिक खाना काबा की बुनियादों की निशानदही हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की। इस पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने तामीर का काम शुरू किया। जब खुदवाई शुरू हुई तो कदीम बुनियादें ज़ाहिर होने लगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने इस बुढ़ापे में एक मामार और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम एक मजदूर की हैसियत से इसकी तामीर में लग गए। कोई लुबनान, कोई हिरा, कोई अबू केस, कोई सफ़ा और कोई मरवा में इन पाँचों पहाड़ों में से हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबा में लगाते और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम इनकी मदद करते। इस तरह से खाना काबा की दीवारें बुलंद होकर उस मकाम पर पहुँच गई जहाँ हिजर असवद लगा हुआ है। तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की निशानदही पर जिबल अबू कबीस की एक छोटी सी खूह में 2 पत्थर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दस्तयाब हुए। उनमें से एक हजर असवद और दूसरा मकाम इब्राहीम के नाम से मुतारफ़ हुआ। वर्ल्ड कवर के नाज़रीन, काबा शरीफ के मशरिक़ी जनूबी गोशे में ज़मीन से तकरीबन 4 फुट की बुलंदी पर यह पत्थर नस्ब है, जिसकी चारों तरफ चांदी का चौखटा नस्ब है, जिसके बारे में हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम हिजर असवद जब जन्नत से उतरा तो दूध से भी ज़्यादा सफ़ेद था, फिर इंसान के गुनाहों ने इसे स्याह कर दिया। मकाम इब्राहीम के नाम का पत्थर और हिजर असवद जन्नत के याकूत हैं, जिस पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की दीवारें बुलंद की। इस पत्थर की खसूसियत ये थी कि जैसे दीवारें बुलंद होती थी उसी कदर ये पत्थर ऊंचा होता जाता था और इस पत्थर पर खड़े होकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज का ऐलान किया था। इस पत्थर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दोनों पैरों के वाज़ेह निशान मौजूद हैं। इस वक्त जो खाना काबा की तामीर हुई उस पर छत भी नहीं थी और उसके 2 दरवाजे थे। खाना काबा के दरवाजे के सामने एक शीशे का खाना रखा गया था, जिसमें चांदी की तरह से ये पत्थर ढका हुआ है, जिसके बारे में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है,
آپ نے فرمایا حجر اسود اور مقام ابراہیم جنت کے یاقوتوں میں سے 2 یاقوت ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے نور کی روشنی بجھا دی، اگر اللہ تعالیٰ اسے نہ بجھاتا تو یہ مشرق سے مغرب تک سب کو روشن کر دیتے۔ ناظرین، سب سے پہلی بار خانہ کعبہ کی تعمیر فرشتوں نے کی تھی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ زمین پر اس بیت المعمور کے مانند میرا گھر بناؤ، تاکہ جس طرح فرشتے بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں اسی طرح زمین پر میرے بندے اس گھر کا طواف کریں۔ چنانچہ حکم الہی کی تعمیل میں فرشتوں نے بیت اللہ شریف کی تعمیر کی اور اس کا طواف شروع کیا۔ اس عمارت کا نام الاسراء رکھا گیا اور فرشتوں نے اس کا حج بھی کیا۔ ورلڈ کور کے ناظرین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کے پاس بھیجا اور حکم دیا کہ حضرت آدم علیہ السلام سے کہو کہ وہ حضرت حوا کو ساتھ لے کر بیت اللہ شریف کی تعمیر کریں۔ چنانچہ جبرائیل علیہ السلام نے جگہ بتائی اور حضرت آدم علیہ السلام نے بنیاد صاف کی اور سیدہ حوا مٹی نکالتی جاتی تھی۔ اس طرح سے قدیم بنیادوں پر بیت اللہ شریف کی تعمیر ہوئی۔ خانہ کعبہ کی تیسری بار تعمیر حضرت شیش علیہ السلام نے کی جو طوفان نوح تک قائم رہی۔ چوتھی بار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی۔ پانچویں بار ابراہیم و اسماعیل کا تعمیر کردہ خانہ کعبہ بارش وغیرہ کی وجہ سے بوسیدہ ہو گیا۔ بنو جرہم نے اس کی تعمیر کی۔ پھر بنو جرہم کی تعمیر کے بعد بیت اللہ شریف کی تعمیر کا شرف قوم المالکہ کو حاصل ہوا۔ حضرت قصی بن کلاب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعداد میں سے ہیں۔ انہوں نے تقریباً 300 سال سے قائم بنو قضا کے اقتدار کو اکھاڑ پھینکا اور قریش کے تمام قبیلوں کو جمع کر کے اپنی حکومت قائم کر ڈالی۔ قصا نے بہت کارنامے انجام دیے، انہی میں سے ایک عظیم کارنامہ خانہ کعبہ کی تعمیر ہے۔ ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 35 سال کی تھی، اسی زمانے میں خانہ کعبہ کی الاسراء نو تعمیر کی۔ جب بیت اللہ شریف کی تعمیر مکمل ہوئی تو حجر اسود کی تنصیب پر حالات خراب ہونے پر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس پر لڑائی ٹل گئی۔ پھر قریش کی جانب سے کعبہ کی تعمیر کو اب ایک عرصہ بھی نہ گزرا تھا کہ مشہور صحابی حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیت اللہ شریف کی الاسراء نو تعمیر کی اور انہیں تعمیر قریش کو ہٹا کر بنائے ابراہیم کے مطابق بیت اللہ شریف کی تعمیر کا کام مکمل کرایا۔ پھر جب خلیفہ عبد الملک بن مروان کا زمانہ آیا تو حجاج نے اسے لکھا کہ عبداللہ بن زبیر نے بیت اللہ کو قریش کی تعمیر سے الگ انداز میں بنایا تھا، آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تو خلیفہ نے حکم دیا کہ بیت اللہ کو قریش کی تعمیر کے مطابق کر دیا جائے۔ چنانچہ حجاج بن یوسف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا ہی کیا اور قریش کے طرز پر دوبارہ خانہ کعبہ تعمیر کر دی اور بیت اللہ کے دروازے پر سونے کا کام کروایا۔ تاریخ اسلام میں ولید بن مالک وہ شخص تھا جس نے سب سے پہلے بیت اللہ میں سونے کا کام کروایا تھا۔ پھر جب خلیفہ ہارون رشید مسند خلافت پر بیٹھا تو حجاج کی تعمیر کو منظم کر کے حضرت عبداللہ بن زبیر کی تعمیر کے مطابق تعمیر کرانا چاہتا تھا، مگر امام ابو یوسف رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی اجازت نہ دی اور فرمایا کہ بیت اللہ شریف کی بار بار تعمیر سے اس عظیم گھر کی عظمت لوگوں کے دلوں سے نکلتی جا رہی ہے اور یہ بادشاہ کے ہاتھوں کھلونا بن جائے گا۔ ہر آنے والا بادشاہ اپنی شہرت اور نام و نامود کے لیے پہلی عمارت گرا کر نئی عمارت ڈال دے گا، لہذا خلیفہ نے اپنا ارادہ ترک کر دیا۔ ناظرین، حجاج کی تعمیر کے تقریباً 1000 سال بعد مکہ میں شدید بارشیں آئیں اور اولے بھی گرے، جس کی وجہ سے بیت اللہ شریف کے ارد گرد سیلاب جیسی صورتحال پیدا ہو گئی۔ کعبہ کی دیواریں گرنا شروع ہو گئیں، پانی اندر تک جمع ہو گیا، حتیٰ کہ اس قدر بارش ہوئی کہ آدھی دیوار تک پانی پہنچ گیا۔ سلطان مراد خان شاہ قسطنطنیہ کے حکم سے 2 جمادی اولیٰ اور 1040 ہجری کو خانہ کعبہ کی تعمیر کا آغاز ہوا اور 6 ماہ میں مکمل ہوا۔ اس نے خانہ کعبہ کے اندر سنگ مرمر کا فرش بچھایا اور اندر نہایت نفیس مخملی چھت گیری لگائی اور باہر کی دیواریں سنگ خار سے چونے میں چنی۔ نہایت نفیس ریشمی سیاہ پردہ خانہ کعبہ پر ڈالا جس پر کلمہ طیبہ لکھا ہوا تھا اور سنہرے حاشیوں میں سلطان کا نام لکھا ہوا تھا۔ امید کرتے ہیں آپ سب کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔